बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, मेरी अजीज माओ, आज का बयान सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये एक सच्चा आईना है जो हम सबके दिलों के सामने रखा जा रहा है। आज मैं आपको एक ऐसी बहन की दास्तान सुनाने जा रही हूँ जिसने जिंदगी के समंदर में खूब गोते लगाए, गुनाहों की तारीकियों में डूब गई। इसे लगा कि अब वापसी मुमकिन नहीं है, कि अल्लाह ने भी इससे मुंह मोड़ लिया है। क्या कभी आपने ऐसा महसूस किया है जब गुनाहों का बोझ कंधों को झुका दे, जब आपके दिल की सख्ती किसी अजान पर भी ना पिघले, जब जिंदगी की मुश्किलात एक के बाद एक आकर आपको तोड़ दे और आप सोचें बस सब कुछ खत्म हो गया। लेकिन याद रखो मेरी बहनों, अल्लाह कभी अपने बंदे से थकता नहीं, चाहे वो बंदा कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, चाहे इसके हाथ कितने ही दागदार क्यों ना हो। जब बंदा सच्चे दिल से पलट आता है, आंसू बहाता है, तो अल्लाह उसके लिए सिर्फ रहमत नहीं, रहमत के दरवाजे खोल देता है। आज की कहानी इसी रहमत की है। एक औरत ज़हरा की है जो कभी अपने गुनाहों में डूबी हुई थी, लेकिन फिर उसने ऐसा कदम उठाया कि उसका रब उससे राजी हो गया और इसकी पूरी जिंदगी बदल गई। मेरे साथ रहिए, क्योंकि ये कहानी आपके ईमान को भी बदल कर रख देगी। ये कहानी है एक औरत ज़हरा की। अल्लाह ने उसे खूब हुस्न दिया, माल दिया, अच्छा घराना दिया, हर आसाइश मौजूद थी। लेकिन आपको मालूम है, जब दिल में ईमान की रोशनी न हो तो बाहर की हर रोशनी अंधेरा लगने लगती है। ज़हरा का हाल क्या था? नमाज से दूर, कभी पढ़ ली तो कभी छोड़ दी, सजदे में सर झुका दिया मगर दिल ना झुका, तवज्जो ना दी, अल्लाह की तरफ ज़हन ही ना गया। कुरान बंद पड़ा, कपड़ों में लिपटा हुआ कुरान अलमारियों की जीनत बना रहा, जैसे कोई गैर जरूरी चीज हो। माँ बाप, उनकी खिदमत तो दूर की बात है, हर वक्त गुस्सा, जुबान पर तलखी और तेजी। और सबसे बड़ी बीमारी मेरी बहनों, ज़हरा की सबसे बड़ी बीमारी पता है क्या थी? शिकवे और शिकायतें करना। जुबान पर हर वक्त था, मुझे अल्लाह से क्या मिला, मैं तो सब कुछ खुद करती हूँ, ये मेरी मेहनत है। अस्तगफिरुल्लाह, ये वो जुमले हैं जो रब को नापसंद है। वो कहता है, बंदे ये हाथ, ये अकल, ये सांसें किसने दी हैं? ज़हरा का शौहर भी कारोबारी आदमी था, मगर उसके दिल में भी गुरूर था। जब मियाँ बीवी दोनों के दिल में गुरूर, शैतान बस जाए तो घर से बरकत उठ जाती है। बिल्कुल ऐसे ही ज़हरा के घर में भी बरकत खत्म होने लगी। फिर क्या हुआ? फिर वही हुआ जो होना था। एक दिन अचानक शौहर का कारोबार बंद हुआ जो उरूज पर था। वो शोहरत, वो पैसा, वो सब धड़ाम से जमीन पर आ गिरा। घर में परेशानी, कर्ज और सबसे बढ़कर झगड़े होने लगे। इस मुश्किल वक्त में ज़हरा ने अल्लाह की तरफ पलटने की बजाय क्या कहा? गुस्से में सर पीट कर कहा, अल्लाह अगर सुनता होता तो हमें ये दिन ना देखने पड़ते। बस मेरी बहनों, यही वो लम्हा था जब बंदा अपनी तंगी का इल्जाम सीधा अल्लाह पर लगा दे, अपने गुनाहों का बोझ समझने की बजाय उसका इल्जाम अल्लाह पर लगा दे। तो उस दिन से अल्लाह की नाराजगी ने उसके घर का रुख कर लिया। उनके दिल सख्त हो गए और दरवाजे बंद हो गए। वक्त गुजरता रहा, अब घर की हालत बद से बदतर होने लगी। शोहर बीमार पड़ गया, इलाज के लिए पैसे न थे, बच्चों की फीस अदा न हो सकी, बच्चों ने स्कूल जाना छोड़ दिया। और एक दिन ये आन पहुंचा कि बिजली का बिल भरने तक के पैसे न थे। जानी तंगदस्ती ने आकर दरवाजा तोड़ दिया था। मेरी बहनों, जब मुश्किल आती है तो वो सिर्फ सजा नहीं होती, वो अल्लाह का एक झंझोड़ने वाला हाथ होता है। वो हमें हमारी नींद से बेदार करने आता है। ज़हरा किचन में बैठी रो रही थी, आंसू बह रहे थे, मगर इन आंसुओं में तौबा नहीं थी, सिर्फ अपनी बदकिस्मती का शिकवा था। कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई, हल्की दस्तक। ज़हरा ने झंझलाहट में दरवाजा खोला और सामने एक बूढ़ी औरत को खड़े पाया। हाथ में रोटी, सालन का एक छोटा सा बर्तन था। वो बूढ़ी औरत शायद कोई अल्लाह की भेजी हुई नेक रूह थी। उसने ज़हरा को देखा, उसकी आंखों में गहरी उदासी देखी और प्यार से कहा, बेटी, तुम्हारे घर से पहले खुशबू आती थी, अब उदासी आती है। अल्लाह नाराज हो जाए तो रिज्क छुप जाता है। ये रिज्क कहीं जाता नहीं, बस अल्लाह इसे छुपा देता है। और फिर उसने वो जुमले कहे जो ज़हरा की जिंदगी के काया पलटने वाले थे। कभी सजदे में गिरकर मांग कर तो देखो, और अब तुम्हें भूला नहीं, शायद तुम्हें फिर से सुन ले। सजदा करके देखो, और अब तुम्हारे आंसुओं का क्या पता मुंतजिर हो। सुबहान अल्लाह, ये अल्फाज
تیر کی طرح زہرا کے دل میں اتر گئے۔ اس رات زہرا نے برسوں بعد وضو کیا، پہلی بار اس نے دل کو خالی کیا، سجدے میں گری۔ پہلی بار وہ آنسو توبہ کے آنسو تھے، ان آنسوؤں میں شکوہ نہیں تھا، صرف ندامت تھی، اور اس کے منہ سے نکلا، یا اللہ، میں تو بہت دور چلی گئی تھی، میں اندھی ہو گئی تھی، مگر اب میں واپس آنا چاہتی ہوں، تو مجھے معاف کر دے، میں تیرے سامنے سر جھکاتی ہوں۔ میری بہنوں، جب بندہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو زمین پر گرے ہوئے اس کے آنسو آسمان میں سب سے زیادہ قیمتی موتی بن جاتے ہیں۔ اللہ اکبر! کیا آپ کو معلوم ہے جب بندہ گناہ کرنے کے بعد توبہ کرتا ہے تو اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہے؟ اس سے بھی زیادہ خوشی جتنا ایک ماں کو بچھڑا ہوا بچہ مل جائے۔ اللہ تو فرماتا ہے، یہ سن کر ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ کا فرمان ہے جس کا مفہوم یہ ہے، یعنی جو توبہ کرے، ایمان لائے اور نیک عمل کرے، اللہ اس کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ اللہ اکبر! میرے رب کی رحمت دیکھو، میرے رب کی رحمت دیکھو، وہ گناہوں کو معاف نہیں کرتا، وہ انہیں نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ زہرا نے بھی یہی پایا۔ اگلے دن کیا ہوا؟ تبدیلی نظر آنے لگی، گھر کے سب تصویری فریم اتر گئے، ٹی وی بند ہوا، قرآن کھولا گیا، اور زہرا نے اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کیا، صرف اور صرف اللہ کے لیے۔ لوگوں نے کیا کہا؟ اوہو، اب نیکی کا شوق چڑھ گیا ہے، مشکل آتی ہے تو اللہ یاد آ ہی جاتا ہے۔ مگر زہرا جان چکی تھی اب زندگی کسی دنیا والے کے لیے نہیں بلکہ اپنے رب کے لیے گزارنی ہے۔ اب نہ تعریف کی پرواہ کرنی ہے، نہ تنقید کا ڈر۔ میری پیاری بہنوں، جب آپ اللہ کے لیے بدلتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے سب کچھ بدل دیتا ہے، یہ اس کا وعدہ ہے۔ چند ہفتے گزرے، زہرا کی زندگی کو تبدیلی آنے لگی۔ زہرا کی زندگی کی تبدیلی کو دیکھ کر اس کے شوہر کی طبیعت بہتر ہونے لگی۔ یہ سب اس وقت کا کمال نہیں تھا، یہ دعاؤں کا کمال تھا۔ پرانے دوستوں نے کاروبار میں مدد کی پیشکش کر دی۔ وہی لوگ جو پہلے کنارہ کش ہو چکے تھے، خود بخود ان کے دل نرم ہونے لگے، اور حیرت انگیز طور پر وہی بزنس جو بند ہو چکا تھا پھر سے چلنے لگا۔ زہرا کی نئی روٹین کیا تھی؟ ہر صبح نماز کے بعد قرآن پاک پڑھنا۔ پہلے جو پیسہ دنیا کی فضولیات پر لگا کرتا تھا اب وہ صدقہ دینے لگی تھی۔ اب وہ مستحق غریب عورتوں کی مدد کرنے لگی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ بھوک کیا ہوتی ہے۔ پھر ایک دن اس نے وہی بوڑھی عورت کو دوبارہ دیکھا جس نے اسے پہلا پیغام دیا تھا۔ زہرا نے بھاگ کر اس کے ہاتھ پکڑ لیے اور چوم کر کہا، آپ نے اس دن میری زندگی بچائی تھی۔ بوڑھی عورت مسکرائی، اس کی آنکھوں میں نور تھا، اور اس نے وہ جملہ کہا جو توبہ کا خلاصہ تھا، میں نے کچھ نہیں کیا میری بیٹی، تمہارے آنسوؤں نے اللہ کی رحمت کو پگھلا دیا۔ اللہ کسی کے بھیجے ہوئے کو نہیں دیکھتا، وہ صرف دل کی پکار کو سنتا ہے۔ ایک دن زہرا کے شوہر نے اس کی پیشانی کو چوما اور کہا، مجھے لگتا ہے ہمارے گھر میں پھر سے رحمت آ گئی ہے، کیونکہ تم بدل گئی ہو۔ اور زہرا نے جواب دیا، یہ جواب اس شخص کے لیے سبق ہے جو مشکل میں ہے۔ نہیں، رحمت تو پہلے بھی تھی ہمارے پاس میرے شوہر، بس ہم نے اس رحمت کا دروازہ بند کر رکھا تھا۔ ہم غرور میں جی رہے تھے، ہم ساری چیزوں کو اپنا کمال سمجھ رہے تھے، ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے تھے۔ میری بہنوں، یہ جملہ ایک زندگی کا خلاصہ بن گیا۔ رزق، سکون، عزت سب واپس آ چکے تھے، لیکن اب زہرا کے دل میں دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کی چاہت جاگ چکی تھی۔ اب وہ عورت جو کبھی شکایت کرتی تھی وہ دوسروں کو اللہ کی رحمت کی باتیں سنانے لگی، اللہ کی رحمت کا یقین دلانے لگی، اللہ کی طرف بلانے لگی۔ اس نے اپنے بچوں کو کیا سکھایا؟ وہ آخری سبق سن لو۔ بیٹا، اگر زندگی میں کبھی تنگی آئے تو گھبرانا نہیں، اللہ سے ناراض نہیں ہونا، اللہ سے شکوے شکایت نہیں کرنا، بلکہ اس کے سامنے گر جانا، کیونکہ وہی تمہیں سننے والا رب ہے۔ اور جب بھی تنگی آئے، کوئی بھی پریشانی آئے، دکھ آئے، توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے، کیونکہ تنگی کا دروازہ توبہ نہ کرنے سے کھلتا ہے۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، اللہ ناراض ہوتا ہے مگر ہمیشہ کے لیے نہیں، وہ صرف ہمیں جگانے کے لیے ہمارے حالات بدلتا ہے۔ اگر تم سچے دل سے لوٹ آؤ تو وہ تمہاری دنیا بھی سنوارتا ہے اور وہ تمہاری آخرت بھی سنوارتا ہے۔ آج ابھی آپ اپنے بستر پر بیٹھے ہو، اپنے کاروبار کی جگہ پر بیٹھے ہو، کہیں پر بھی بیٹھے ہو، اپنے دل میں چھپے ہوئے گناہ سے توبہ کر لو۔ ابھی ہاتھ اٹھاؤ اور دل کی گہرائیوں سے کہو،
या अल्लाह, मैं आज से अपनी ज़िंदगी तेरे लिए गुजारूंगा। ऐ मेरे रब, हमें उन लोगों में शामिल फरमा जो तेरे करीब रहते हैं, और हमसे कोई ऐसा गुनाह हो गया हो जिसने तेरा दिल दुखाया हो तो तू हमें माफ़ फरमा दे। हमारे घरों में ईमान, सकून, रिज़्क की बरकत अता फरमा। हमें तौबा की तौफीक दे और हमारा ईमान पर खात्मा फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। उम्मीद है आज की वीडियो ने ज़रूर आपका दिल हिला दिया होगा और ज़रूर आपका ईमान ताज़ा कर दिया होगा, और आपको ज़रूर अल्लाह से मिलने का एक बहाना दिया होगा, एक सबब दिया होगा कि आप भी अल्लाह से सच्ची पक्की तौबा कर कर अल्लाह के हो सकते हैं, अल्लाह के पसंदीदा बंदों में शामिल हो सकते हैं। इसी के साथ ही इजाज़त दीजिए, मिलते हैं दोबारा किसी अच्छी वीडियो में। तब तक के लिए मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।